अस्सलाम वालेकुम। सैयद वारिस शाह साहब असल में मेरे जितना भी मुतालिया है ये उसमें मेरे बड़े पसंदीदा हैं और मैं उन पे मुख्तलिफ़ हवालों से बात करता रहता हूँ। ये एक मज़मून था जो मैंने तकरीबन शायद 2 साल पहले लिखा था, लेकिन ये कभी आपसे उस तरह शेयर नहीं हुआ। मेरा दिल चाहा कि आज मैं ये शेयर करूँ, तो सुन लीजिए। ज़रा तवील होगा लेकिन ये महफूज हो जाएगा, बाद में यूट्यूब पे इसको हम ले जाएंगे। एक नुक्ता नज़र है, इख्तिलाफ का हक है आपको। हीर वारिस शाह एक तज्जिया। सैयद वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह 1722 से लेकर 1798 उनकी आम तौर पे बताई जाती है कि ये तारीख़ पैदाइश है और वफ़ात है, को आम तौर पर पंजाबी का शेक्सपियर कहा जाता है, जिससे साफ लगता है कि ऐसा कहने वाला सैयद वारिस शाह और शेक्सपियर दोनों ही से नावाकिफ़ है। बल्कि ऐसा कहने से बरतानवी ग़ुलामी साफ झलकती है, क्योंकि शेक्सपियर समेत अदब आलम के तमाम कलमकार मिलकर भी सैयद वारिस शाह की अज़मत तक पहुँचने में पूरी तरह नाकाम है। अगर हीर का गैर जानिबदाराना तज़िया किया जाए तो ये अपने मकाम व मर्तबा और अदबी महासन में कहीं ऊंचा मकाम रखती है। ये एक तरफ रोमानवियत का शाहकार है तो दूसरी तरफ क्लासिकियत इसके अंग अंग से आश्कार है। अगर ज़बान सैयद वारिस की ग़ुलाम नज़र आती है तो दूसरी तरफ सादा तरीन तशबीहात और इस्तिआरात से पेचीदा तरीन ख़यालात को इंतहाई आसान अंदाज में पेश किया गया है। हीर वारिस शाह कहीं तसव्वुफ़ के उक्ते खोलती है तो कहीं फ़लसफ़े की गुत्थियाँ सुलझाती नज़र आती है। ये बैक वक्त हिकमत की किताब भी है और लज्जत की भी, संजीदगी का भी मुरक्का है और मिज़ाह का भी। ये अपने आप में नज़्म भी है और गज़ल भी, ड्रामा भी है और नॉवेल भी। ये हुर्रियत फ़िक्र की ऐसी किताब है जो मुआशरती ज़ंजीरों में सदियों से कैद इंसान को आज़ादी से रूशनास करवाते हुए समझाती है कि उसूल इंसानों के लिए होते हैं, इंसान उसूलों के लिए नहीं होते। तजिंदर सिंह ने अपनी किताब तारीख़ अंग्रेज़ी अदब, हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर में लिखा है कि जब मुआशरा मजहबी रिवायात का पाबंद होता है तो ट्रेजिडी लिखी जाती है, और जब मुआशरा मजहबी एतबार से खोखला हो तो कॉमेडी लिखी जाती है। अजीब बात है कि ये बात अंग्रेज़ी अदब पर जितनी सादिक आती है, वारिस शाह की हीर उतनी ही इन लगे बंधे उसूलों से आज़ाद दिखाई देती है, क्योंकि जिन हालात में हीर लिखी गई उसके मुताबिक इसे सिर्फ कॉमेडी होना चाहिए था। 1707 में मुगलिया सल्तनत के ख़ात्मे के बाद जो जानशीन आए वो महज रंग रलियों में रहे। मोहम्मद शाह रंगीला, जिसका ज़माना 1719 ता 1748 है, एक ऐसा हुक्मरान था कि जिसके ज़माने में मज़हब न महल में था न मुआशरे में। 1748 के बाद दुर्रानियों की हुकूमत, फिर मरहटा यलगार और फिर 1849 तक सिख हुकूमत। लेकिन हीर हालात की पाबंद नहीं, लिहाजा ये ट्रेजिडी बनकर भी सामने आती है। गालिब गुमान ये है कि हीर 1755 में लिखना शुरू की गई और 11 साल के तवील अरसे बाद 1766 बमुताबिक 1180 हिजरी में मुकम्मल हुई। जैसा कि सैयद साहब खुद भी फरमाते हैं, सन 1180 सी नबी हिजरत लम्मे देश दे विच तैयार हुई। ताहम हीर ज़मान व मकान की क़यूद से आज़ाद है और हैरत है कि पाक पतन के एक छोटे से कस्बे मलका हांस में बैठा ये शख्स किस तरह अदब आलम को अपनी जेब में रखे हुए था बतौर नज़्म। बेशक हीर एक तवील नज़्म है जिसमें मुख्तलिफ़ किरदारों के ज़रिए शायर अपना माफ़ी ज़मीर पेश करता चला जाता है। नज़्म हमेशा एक मौजू को बयान करती है जिसका एहतमाम यूँ नज़र आता है, यारा आसानू आन सवाल कीता इश्क हीर दा नवा बनाइए जी, इस प्रेम दी झोक दा सब किस्सा अजीब सोहनी नाल सुनाइए जी, नाल अजब बहार दे शेर करके रांझे हीर दा मेल कराइए जी, यारा नाल मजालसा विच बह के मज़ा हीर दे इश्क दा पाइए जी। हीर वारिस शाह महज नज़म नहीं है बल्कि अपने मिजाह के बायस ये पंजाबी एपिक है। मिजाहिया एपिक यानी मॉक एपिक, और ये पंजाबी एपिक से मिजाहिया एपिक में ढल जाती है। एपिक का आगाज़ यूनानी शुअरा होमर वगैरह से हुआ, जो एक संजीदा तवील नज़म है जिसमें हीरो मुश्किल तरीन हालात से गुजरता है। बरतानवी शायर मिल्टन ने 1660 में पहली मजहबी एपिक, जिसको क्रिश्चियन एपिक भी कहते हैं, का आगाज़ किया, जिसका नाम पैराडाइज लॉस्ट है।
اس کے بعد برطانیہ ہی کے ایک عظیم شاعر الیگزینڈر پوپ نے 1714 میں مزاحیہ ایپک ریپ آف دا لاک لکھی اور سید صاحب نے ہیر میں تمام قسم کی ایپکس کے خصائص کو جمع کر دیا۔ ایپک کی ایک اہم خاصیت یہ ہے کہ شاعر اپنی نظم کے آغاز میں خدا سے مدد مانگتا ہے کہ وہ اس عظیم کام میں شاعر کی مدد کرے۔ اسے التجا یا انووکیشن کہتے ہیں۔ اس بات کا التزام سید صاحب بھی کرتے ہیں۔ فرق یہ ہے کہ وہ التجا سے زیادہ اظہار اس اعتماد کا کرتے ہیں جو اللہ کی طرف سے انہیں حاصل تھا۔ جدو عشق دے کم نو ہاتھ لائیے، پہلا رب دا نام تے آئیے جی، پھر نبی رسول پیغمبراں نو دم دم درود پہنچائیے جی، ہرس توڑ کے بود نابود والی درجہ آپ فنا دا پائیے جی، تدوں شیر دی شاعری ول ہووے جدو اذن حضور تو پائیے جی، کاواں وانگ اڈار بنیریاں تے ایویں کوڑ نہ مغز کھپائیے جی، کر کے کالیاں بگیاں کاغذاں نو ایویں شیر نو لیک نہ لائیے جی۔ مزے کی بات یہ کہ پوپ کو مزاح کے لیے پورا ماحول بنانا پڑتا ہے، جبکہ سید وارث شاہ کا ایک تنہا مصرع ہی قاری کے دل میں گھس کر بلند کہے پر مجبور کر دیتا ہے۔ چند مثالیں پیش خدمت ہیں۔ رانجھا صاحب جب مولوی صاحب سے ملتا ہے تو یوں مخاطب ہوتا ہے، تسی وچ خدائی دیاں خانیاں دے ٹلی چھٹ کے گوز کیوں مار دے ہو، جھوٹ غیبتاں تے حرام کرنا مشتزنی دے کم کیوں سار دے ہو، باس حلویاں دی خبر مردیاں دی جیوں دے نال دعاواں دے مار دے ہو، پچھلی رات جاں بھوک دا وقت ہوندا اٹھ حال ہی حال پکار دے ہو۔ سیتی اور رانجھے کے مکالمے تو مزاح کا شاہکار ہیں۔ سیتی رانجھے کو جوگی کے روپ میں دیکھ کر کہتی ہے، دھرنا مار بیٹھا ہے وچ کواریاں دے، کسے ویلڑی بار دیا جھوٹیا وے، ترکونیا کون منونیا وے، کسے چک تو لتھیا لوٹیا وے۔ اور پھر انی سنو پینا کوئی چھٹ جوگی وڈی جھوٹ پیڑا کسے تھاؤں دا نہیں، چگڑیل مرمکنا کنڈ موجڑ چول کھچ اے کسے گراں دا نہیں۔ اب اس میں نا کانڈ کہتے ہیں جو بڑا بے عزت اور شریر ہو، اور موجڑ بے شرم کو، یعنی گالیاں، جھگڑا کرنے والا۔ اکے ڈوم موچی اکے ٹھڈ کنجر اکے چوڑا کسے گراں دا نہیں، نال نخریاں دے ویکھو گل کردا اکھیں نال بجھارتا پاوندا نہیں۔ ساری چیز نظر آتی ہے۔ وارث شاہ صاحب کا یہ کمال ہے۔ میں تمام احباب کا شکر گزار ہوں جو دیکھ رہے ہیں۔ آگے رانجھے کا جواب بھی دیکھتے جائیے۔ کی آن پنچایتاں جوڑیاں نہیں، اسی رن نو ریوڑی جاننے ہاں، پھڑیے چتھیے لئیے لنگا پل وچ تمبو ویر دے اسی نہ تاننے ہاں۔ پھر ایک جگہ کہتا ہے، وٹ متھیے ناس مروڑیے نی، کرک بلیے کھاک چنیڑیے نی، چکڑ چانجڑیے نی ایویں وانجڑیے نی، کئی چمڑیے ککی کیڑیے نی، گبو گنیے اول منگولیے نی، دودھ چھولیے جوگیاں لیڑیے نی، منہ پاٹیے تے چیر چڈیے نی، باہروں کھلیے تے وچوں پیڑیے نی، ان چتیے چونڈیاں کھتیے نی، یاراں جوگیاں دب رگیڑیے نی۔ انگریزی کا پہلا شاعر چوسر جو 1340 میں پیدا ہوتا ہے اور 1400 میں اس کی ڈیتھ ہوتی ہے، اپنی حصے مزاح کے اعتبار سے ایک ممتاز شاعر ہے۔ لیکن فرق یہ کہ چوسر اپنے کرداروں پر خود تنقید کر کے مزاح پیدا کرتا ہے، جبکہ سید صاحب کرداروں کے مکالمات ہی سے مزاح پیدا کرتے ہیں۔ حیران کن بات یہ کہ دنیا بھر کی کتابیں پڑھ کر صرف کردار یاد رہ جاتے ہیں، جبکہ ہیر کو پڑھ کر صرف وارث شاہ کا نام ذہن میں رہ جاتا ہے۔ ٹی ایس ایلیٹ کی طویل نظم ویسٹ لینڈ پہلی جنگ عظیم 1914 سے 18 کے پس منظر میں لکھی گئی شہرۂ آفاق نظم ہے، لیکن نظم کا نام ہی شاعر کی مایوسی کو ظاہر کرتا ہے، جبکہ سید وارث شاہ تمام انسانی مسائل کو بیان کرنے کے باوجود مایوس نہیں ہوتے۔ کیا کہتے ہیں؟ وارث شاہ دی من تو شیرنی نو، حاصل جب ہوئے تیرا یار ہیرے۔ یوں سید شاہ صاحب کی ہیر ایک ویسٹ لینڈ بن جاتی ہے، وسیع زمین جس کو کہتے ہیں۔ 20ویں صدی کے عظیم فلسفی برٹرن رسل جو 1872 میں پیدا ہوئے اور 1970 میں ان کی ڈیتھ ہوئی، نے اپنی کتاب دی کانکویسٹ آف ہیپینس میں لکھا ہے کہ ہر عظیم کتاب میں بوریت کے حصے ضرور ہوتے ہیں، لیکن ہیر پر یہ بات صادق نہیں آتی۔ حقیقت یہ ہے کہ جہاں جہاں قاری کو پڑھنے میں مزہ نہیں آتا، اصل میں وہاں قاری کا پنجابی زبان سے واقف نہ ہونا سبب بنتا ہے۔ اگر وارث شاہ کا موازنہ علامہ اقبال سے کیا جائے تو اقبال اعلیٰ ترین شاعر ہونے کے باوجود سید وارث شاہ کی طرح کے شاعر نہیں ہیں۔ علامہ ایک ارتقائی عمل سے گزرتے ہیں، بیشتر جگہ مغربی فلاسفہ سے متاثر نظر آتے ہیں اور اپنے خیالات بدلتے رہتے ہیں۔ بہت جگہ جرمن فلسفہ تشکیک یعنی سکیپٹسزم ان پر اپنے اثرات چھوڑتا دکھائی دیتا ہے، لیکن سید وارث شاہ کو کہیں اپنے خیالات پر نظر ثانی کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔
وہ پہلے مصرے ہی سے بالکل واضح ہیں کہ انہیں کہاں جانا ہے. جیسا کہ وطنیت کا تصور اقبال پہلے اس کو کسی اور طرح بیان کرتے ہیں پھر اور طرح، لیکن سید وارث شاہ جو وطنیت کے بارے کہتے ہیں وہ حرف آخر ہے. رانجے آکھیا خیال نہ پو میرے، شیں سپ فقیر دا دیس کہا، کونجا وانگ ممولیاں دیس چھڈے، اساں ذات صفات تے پیس کیا، وطن دماں دے نال تے ذات جوگی، ساڈا ساگ کبھی لڑا خیش کہا، جڑا وطن تے ذات ول دھیان رکھے، دنیا دار ہے وہ درویش کیا. قلم توڑ دیا میں کہتا ہوں وارث شاہ صاحب نے. اب دیکھیے بطور غزل ہیر کیا ہے. بے شک ہیر ایک طویل نظم ہے لیکن یہ غزل کے اسلوب سے بھی مالا مال ہے. غزل کا پہلا شعر مطلع ہوتا ہے جبکہ ہیر کے تمام شعر مطلع ہیں، اور پھر جہاں ایک کردار کا کلام ختم ہوتا ہے اس کے بعد آخری شعر میں سید وارث شاہ اپنا نام بطور تخلص استعمال کرتے ہیں جو قطعا نظم کا خاصہ نہیں ہے. دوسرا اہم پہلو جو ہیر کو ممتاز کرتا ہے وہ یہ کہ اس کا ہر مصرع اپنے آپ میں مکمل ہے، جسے دوسرے مصرے سے نہ بھی جوڑا جائے تو بھی وہ اپنی پوری آب و تاب دیتا ہے. چند مثالیں دیکھیے. نہ تھا واؤ کولوں جویں ڈرے دیوا، ایویں ہور نہ تو جیا ڈولدا ہے، رن ویکھنی عیب ہے انیاں نو، رب اکھیاں دتیاں ویکھنے نو، اسی جٹیاں مشک پلٹیاں ہاں، نک پاڑ سٹے جنہ چوٹیاں دے، وارس رب نے کم بنا دتا، پر عمر ہے نقش پتاسڑے تے، وارس شاہ نہ مڑانگی رانجنے تو، پاویں باپ دے باپ دا باپ آوے، تو تاکہ مالکاں ورت لیاں، جڑی چاٹیاں کتیاں کھوریاں نہیں. ایک ایک مصرع اور پوری داستان. اسی طرح مرزا غالب کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے غزل کا دائرہ وسیع کیا. غالب 1795 میں پیدا ہوئے. وہ 3 سال کے تھے کہ جب سید وارث شاہ نے وفات پائی، اور جب ہیر کا مطالعہ کیا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ یہ کام غالب سے بہت پہلے کر گئے ہیں. سیدھی سادی عشق کی داستان میں حکمت، تصوف، معاشرتی اور مذہبی جیسے سینکڑوں مسائل اس حد تک کھول کر بیان کرتے ہیں کہ انسان ورتہ حیرت میں جا گرتا ہے. ذرا جب رانجا جوگی بال ناچ سے جوگ لینے جاتا ہے تو گفتگو کہاں پہنچ جاتی ہے. وہ آدم اور حوا اور شیطان نے کہا تھا میں انا کہ میں تو جناب آگ سے بنا ہوں اور یہ تو خاک سے بنا ہے. اور پھر یہ تھا کہ ایک اور واقعہ کہ جب اللہ نے کہا الستو بربکم، بتاؤ تمہارا رب کون ہے، روحوں سے یہ پوچھا تو سب نے کہا قالو بلا، کہ تو ہی اللہ ہمارا یہ رب ہے. یہ قرآن کے 2 ریفرنسز ہیں جو اس میں آئیں گے. رانجا آخدا یار دے ملن والا، کوئی 10 سوا لڑا راہ نہ تھا، گھروں تیرے کچھ نہیں خرچ ہونا، جوڑا مندراں تے چٹکا سوا نہ تھا، انا انتا کدوں آکھیا میں، کدوں آکھیا کالو بلا نہ تھا، کیا ہور نہ دا آیا پیش میرے، کئی چمڑیان بلا نہ تھا، پہلا عرش عظیم تو ملے تکے، تھلے پوئیں تے ماریا چاہ نہ تھا، پلے پا پنجیریاں سیراٹا، دتا دیس جو باہر کڈا نہ تھا، تریا وانگ مسافراں دیس چھڈے، نہیں ویکھنا ملک نو آ نہ تھا. کون آیا ہے واپس مر کے؟ ٹریا وانگ مسافراں دیس چھڈے، نہیں ویکھنا ملک نو آ نہ تھا، ڈگا آ ہن تیریاں وچ قدماں، خیر میر دا جھولڑی پا نہ تھا، فنا فلا دی منزلوں لنگ اگے، کراں سیر جا ملک بقا نہ تھا، وارس دکھ مصیبتاں دور ہون، فضل کرے ج آپ خدا نہ تھا. غزل کی خوبصورتی تشبیہات اور اشتعارات میں ہے، اور سید وارث شاہ کے ہاں ان کا ایک سیلاب ہے. جیسے چند مثالیں ہیں. دہشت عشق دی بری ہے تیک کولوں، برچھی سانگ تے سپ جوشے لڑائی، تاب عشق دی چلنی بڑی اوکھی، عشق گرو تے جگ سب چے لڑائی. آگے ہیر کا دیکھیے وہ جو سہیلیوں کی بات ہوتی ہے. کئی صفت سہیلیاں کرے شاعر، ایک دوجی تو نینا دے انگ بن دے، ایک پاریاں گوریاں حسن روشن، عاشق ویخ چراغ پتنگ بن دے، ابرو وانگ کمان لاہور دسن، کول پلکاں دے تیر خدنگ بن دے، جڑے نقش بینی سچے وچ سیالاں، ایسے نقش نہ چین فرنگ بن دے، کڑنگی پائے کے لٹکدی چال چلن، عاشق مارنے دے پے ٹنگ بن دے، زلفاں کالیاں ناگنا مکھڑے تے، خاطر عاشقاں دے پے ڈنگ بن دے. افضل اور آگے پھر افضل نہیں کلام قرآن جہی، کوئی چپ نہ اہل قبور جہا، عاشق وانگ نہ چوڑ چپٹ کوئی، دور اندیش نہ عقل شعور جہا، حضرت نوح جیسا کشتی بان نہ ہی، لنگن پار نہ پیلڑے پور جہا،
नेकूकार ना वांग हुसैन कोई, बदकार ना शिमर लंगूर जेहा। और जहाँ सैयद साहब हीर का सरापा बयान करते हैं वो तगज़ुल और तशबीहात का उरूज है। होंठ सुर्ख याकूत जो लाल चमकण, ठोडी सेब विलायती सार विचों, दंद चंबे दी लड़ी के हंस मोती, दाने निकले हुसन अनार विचों, नक अलफ हुसैनी दा पिपलाए, जुल्फ नाग खजाने दी बार विचों। चेहरा सफ़ेद है, जुल्फ स्याह है और सांप की तरह उस खजाने की हिफाजत कर रही है। क्या बात है। अलफ हुसैनी, हज़रत इमाम हुसैन की तलवार यूँ सीधी थी बिल्कुल, तो उसी के अलफ हुसैनी बिल्कुल सीधी नाक। लिखी चीन कश्मीर तस्वीर जट्टी, चीन की आप लिखाई देखें ये बिल्कुल ऐसे जैसे आपने तस्वीरें बनाते ना पिक्चर्स, तो वैसे ही है। लिखी चीन कश्मीर तस्वीर जट्टी, कद सर्व बहिश्त गुलजार विचों। वाह वाह रशा साहब। गर्दन कोई दी उंगलां रवां फलियां, हथ कूलड़े बरग चनार विचों, छाती ठाठ दी उभरे पट खिनों, सिओ बलख दे चुने अंबार विचों, शाह परी दी भैन पंज फुल रानी, पंज फूल जिसमें सारे फूल शामिल हैं, गुज्जी रहे ना हीर हजार विचों, हजारों में नुमाया कि वो हीर है। सैया नाल लटकदी मान मत्ती, जिमें हरनियां तरठियां बार विचों, मत्थे आन लगन जेड़े भौर आशक, निकल जान तलवार दी धार विचों। वो तो कहते हैं ना ईद नज़ारा है शमशीर का उरियां होना, कि आशिक जब देखते हैं कि नंगी तलवार हो गई और हम कटने वाले हैं तो खुश हो जाते हैं। यहाँ पे कट गया है क्या, मत्थे आन लगन जेड़े भौर आशक, निकल जान तलवार दी धार विचों, इश्क बोलदा नडी दे थाओ थाई, राग निकलदा झील दी तार विचों। अब बतौर ड्रामा देखते हैं कि बर्नर्ड शाह ने लिखा है कि नो कॉन्फ्लिक्ट नो ड्रामा, यानी जिसमें कश्मकश ही ना हो वो ड्रामा ड्रामा ही नहीं होता। ड्रामे की इस तारीफ की सबसे ज़्यादा हकदार हीर है, क्योंकि पूरी किताब ही सवाल और जवाब की कश्मकश से मुज़य्यन है। एक किरदार जो कुछ बोलता है, पढ़ने वाला हैरान होता है कि उसके मुकाबिल किरदार अब क्या कहेगा। ठीक है, लेकिन आफरीन है सैयद बादशाह साहब पर कि वो ऐसा जवाब लाते हैं कि इंसान अश अश कर उठता है। मसलन बालनाथ जोग देने के बाद रांझे को औरत से दूर रहने की नसीहत करते हुए कहता है, जती सती नमाणिया हो रही, रखी साबत इस लंगोटड़ी नू, वड्डी मां बराबर जाननी है अते भैन बराबर छोटड़ी नू। इस नसीहत पर पहले तो खुद वारिस साहब का ही जवाब सुन लीजिए कि ये क्या मुमकिन है। फरमाते हैं, वारिस शाह छुरी काई हाथ आवे, वड दूर करां इस बोटड़ी नू। ताहम रांझे का जवाब काबिल समात है, साबत होवे लंगोटड़ी सुनी ना था, का झुगड़ा चा उजाड़दा मैं, झुगड़ा यानी झुग्गी अपना घर बार, इस इश्क थी चुप जे रहे मेरी, एडे पालने कास नू पाड़दा मैं। होर कम नहीं सी जोगी होवणे दा, एक रखना हाँ गम यार दा मैं, जे मैं जानदा इश्क थी मना करना, तेरे टिल्ले ते धार ना मारदा मैं। ड्रामे का हुस्न ये कि उसमें मुकालमात के ज़रिए ही तमाम कहानी देखने वालों तक पहुँचाई जाती है। ताहम इसमें मुख्तलिफ मनाजर भी मानी बहम पहुँचाते हैं। वारिस शाह की हीर तो शुरू से आखिर तक है ही मुकालमा, जिसके बायस ये ड्रामे की तारीफ पर पूरा उतरती है। दूसरी बात कि वारिस शाह ने सारी हीर में जो भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो नज़र आता है। पढ़ने वाले के हवा से खमसा वारिस के पेश किए गए मनाजिर में मौजूद हर चीज़ को अपने अपने अंदाज में महसूस करते जाते हैं और यूँ मंजर कशी की शर्त भी पूरी होती जाती है। और हीर में कहीं मंजर नज़र आता है, कहीं आवाज़ें सुनाई देती हैं, कहीं ज़बान पर जायका महसूस होता है। ये वो खासियत है जो इस दर्जा पर किसी और मुसन्निफ के हाँ मौजूद नहीं है। शेक्सपियर का मुवाजना वारिस शाह से यूं गलत है कि शेक्सपियर ने इंसानी फितरत के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर करने के लिए 37 ड्रामे लिखे हैं। कितने ड्रामे लिखे हैं जी? 37 ड्रामे लिखे हैं, जबकि ये काम वारिस शाह अपनी एक ही तसनीफ में बदर जय औला कर गए हैं। मिसाल के तौर पर शेक्सपियर ने शैतान का किरदार दिखाने के लिए पूरा ड्रामा ओथेलो तहरीर किया, जिसमें इयागो का किरदार शैतान के लिए रखा गया। लेकिन वारिस शाह ये काम सिर्फ 8-10 अशार में कर जाते हैं। कैदों के मुतल्लिक देखिए, लिखते हैं कि क्या कहती है हीर के ज़रिए, हीर आखदी मेरा चंडाल चाचा, हथी लावदा पैरी बुझावदाई, टोपी पहन के शेख दी बने सूरत, इबलीस ते मकर बनावदाई,
ਤੀਵੀਂ ਮਰਦ ਵਿੱਚ ਰਾਂਝਿਆ ਪਾਏ ਪਾੜੇ, ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾੜ ਵਿਖਾਵੰਦਾਈ, ਵਾਰਸ ਸ਼ਾਹ ਮੀਆਂ ਵੇਖ ਟੰਗ ਲੰਗੀ, ਇਹ शैतान दी कला जगां वधाई। शेक्सपियर ने इंतकामी ड्रामा यानी रिवेंज प्ले भी लिखा और रोमानवी भी, तारीखी भी लिखा, घरेलू भी। खुद कलामी में गर्क हैमलेट भी लिखा और मक्कार शाइलॉक दिखाने के लिए द मर्चेंट ऑफ वेनिस भी लिखा। लेकिन वारिस शाह को ये सब दिखाने के लिए 37 बार कलम नहीं उठाना पड़ा। उनकी एक ही हीर अपने दामन में ये सब कुछ और इसके अलावा और भी बहुत कुछ रखती है। बतौर नावल देख लें, नावल अंग्रेज़ी अदब की ईजाद है। पहला नावल फील्डिंग ने 1740 में लिखा था, जब वारिस शाह 18 साल के थे। नावल में नावल निगार मुकालमात के साथ साथ खुद भी अपने बयान से बहुत सारी चीज़ें वाज़े करता है। माहौल पेश करता है, मंजर बताता है, तबसरा करता है। गोया कहानी के किरदारों के साथ साथ वो एक ऐसा शख्स है जो कुछ देखता है बयान करता चला जाता है। इस एतबार से हीर एक मंजूम नावल भी है। ज़रा देखिए कि रांझा जब जाली पीर बन जाता है तो इस मंज़र को शाह साहब कैसे बयान फरमाते हैं। वो ख्वातीन अब इकट्ठी हो गई हैं। कोई आखदे रिज़क दा प्या काटा, कोई सिख औलाद सिकाइयाँ नी, कोई आखदी बुरा है सस सौरा, नित करे ननान लड़ाइयाँ नी, कोई आखदी गुजड़ा रोग मैनू, गल्लां करदियां नहीं शर्माइयां नी, सीने जमदियां इश्क दी भा भड़की, चोली चिनग चवातियां लाइयां नी, कोई आखदी मार के खसम मैनू, घरों कड्डिया नाल खताइयां नी, कोई आखदी पुत परदेस गया, ढिल्लां उसने कास नू लाइयां नी। और जब रांझा उनको तावीज़ देता है तो क्या कहता है, किसे आखदा गलां दे विच रखो, किसे लक दे नाल बनाइयां नी, किसे घड़े विच पाण दा हुक्म कीता, सारे टब्बरां घोल पवाइयां नी, किसे आखदा चरखे दे नाल बन्नो, दे के पुट्ठियां सत्त फवाइयां नी। ये पुट्ठियां सत्त सवाइयां नफ्सियात है। सीधी तरह बल दिए वो तो कोई किसी पे असर नहीं होगा, उल्टा देने से उस बल देने वाले को फील होगा कि वाकई कोई असर है। कितनी नफ्सियात जानते हैं वो। किसे आखदा चरखे दे नाल बन्नो, दे के पुट्ठियां सत्त फवाइयां नी, वारिस शाह फकीर ने साबराना ढंग करके मगरों लाइयां नी। किसी भी कहानी की जान उसका प्लॉट है, जो बकौल अरिस्तु या अरिस्टोटल वाक़यात का एक ऐसा सिलसिला है जिससे किरदारों के अकली और अखलाकी पहलू नुमायाँ हो जाते हैं। वारिस शाह हीर के प्लॉट में ये काम वाक़यात से नहीं बल्कि किरदारों की गुफ्तगू से लेते हैं। मसलन हीर रांझे के इश्क की खबर होने पर हीर के बाप को देखिए कहता है, चूचक आख्या जा मना उसनू, विआह तीकता मही चरा लईए, साडी धी दा कुछ ना ला लेंदा, सब टैल टकोर करा लईए। ये सिर्फ एक मिसाल है, वरना पूरी हीर इसी नहज पर आरास्ता है। इन सतूर में हीर के एक ही पहलू पर गुफ्तगू मुमकिन थी कि किस तरह एक रूप अपने आप में कितने रूप लिए हुए है। उसके फ़लसफ़ियाना, अखलाकी, तहजीबी और लिसानी हवालों के लिए अलहदा मज़ामीन दरकार हैं। अहम बात यह है, इसको महज एक इश्क का किस्सा कहकर गुजर जाने वाले दरअसल अपने तशख़्ख़ुस, खुदी और आज़ादी से गुजर जाते हैं। बेशक वारिस शाह को इस बात का भी इदराक था, तभी फरमाया, कई बोल गए शाख उमर दीते, इथे आलना किसे न पायाई, और कई हुक्म जुल्म कमा चले, नाल किसे न साथ लदायाई, ए रूह कलबूद दा जिक्र सारा, नाल अकल दे मेल मिलायाई, वारिस शाह मियाँ लोकां कमलियां नू किस्सा जोड़ होशियार सुनायाई। अपने दोस्तों से गुजारिश है, सैयद वारिस शाह साहब को ज़रूर पढ़ें। ये जो ज़हनी ग़ुलामी होती है ना मुख्तलिफ़ हवालों से हम पे, ये आदमी उससे आज़ाद करता है। आपके यहाँ पे टेंशन नहीं होती, कोई फ़िक्र नहीं होती, आप बड़े और तरह के हो जाते हैं। मैंने जब इसको पढ़ना शुरू किया तो एक मुझे बुज़ुर्ग मिले, वो मुझे कह रहे हैं, बेटा ये क्या पढ़ते हो? मैं कहा जी हीर वारिस शाह। उन्होंने कहा ये 40 दिन में दरवेश बना देती है। मैं बड़ा हैरान हुआ। आज मुझे वो समझ बात आती कि वो दरवेशी क्या है। दरवेशी ये है कि आप हर फ़िक्र से दूर, आप हर टेंशन से दूर, आपको ये परवाह नहीं होती कि दुनिया क्या कहेगी। आप अपनी ज़िंदगी जीते हैं, अपनी ज़िंदगी इंजॉय करते हैं, और आप कोशिश करते हैं कि आपकी ज़ात से किसी को नुकसान ना हो, किसी को कोई दुख दिल ना दुखे। बारिश के बावजूद हम इंसान ही होते हैं, कहीं ना कहीं ऐसा हो भी जाता है।
لیکن ہماری ارادتاً کوشش ہونی چاہیے کہ ہم کسی پہ کوئی بات اس طرح سے نہ کہیں۔ آپ کی سماعتوں کا شکریہ، بہت سارے دوست دیکھ رہے ہیں، میں نام پڑھتا جا رہا تھا، میرا دھیان مضمون پر تھا، لیکن جو کچھ بھی آپ نے محبت فرمائی اس سب کا بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔